शिकान मेहदी याद करबला है, हम मातमी कबीला ज़हरा की हम दुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। काबिल सद एहतराम मोहतरमुल मकाम जनाब राजा साहब चेयरमैन मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन, मोहतरम जनाब नासिर शिराजी साहब, असद अब्बास नकवी साहब और सैयद इकबाल रिजवी साहब, आप तमाम अहबाब को और आपकी टीम को इस अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर हदिये तबरीक पेश करता हूँ। बहुत खूबसूरत कॉन्फ्रेंस आपने सजाई है और बहुत ही लाजवाब मुकर्रीन को आपने दावत खिताब के लिए यहाँ पे बुलाया है, इज़हार ख़याल के लिए बुलाया है। मुझसे कबल बहुत अहम गुफ्तगू अहबाब ने फरमाई है। मैं भी इत्तेहाद व वहदत के हवाले से एक वर्कर के तौर पर अपनी खिदमात इस मुल्क के लिए और इत्तेहाद उम्मत के लिए रखता हूँ और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बारगाह में हमेशा इल्तिजा करता हूँ कि इस मुल्क में इत्तेहाद व वहदत का रास्ता अपनाने वाले अज़ीम लोगों की इस सई को इस मुल्क पाकिस्तान के लिए कबूल व मंजूर फरमाए। इस्तेमार जिस तरह पंजे गाड़े हुए है मुल्क पाकिस्तान में और उम्मत मुस्लिमा में, हम सब पर वाज़ेह है और हम सब जानते हैं। और इस्तेमार की सदियों की तारीख़ है कि वो हमेशा लोगों को टुकड़ों में तकसीम करके अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पर उनको चलाता है, अपने मफादात के लिए उनको इस्तेमाल करता है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान मजीद में जो कौमों के अहवाल बताए हैं उसमें फ़िरऔन का अहवाल भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बताया है हमें और उससे सबक और दर्स लेने का हुक्म इरशाद फरमाया है। इन्न फ़िरऔन अला फ़िल अर्दि वजअल अहलहा शिय्यान यस्तदइफु ताइफतम मिनहुम युज़ब्बिहु अबनाअहुम व यस्तख्यी निसाअहुम इन्नहु कान मिनल मुफ़सिदीन। कि फ़िरऔन मुल्क के इस ज़मीन पर, तमाम ज़मीन पर इंसानियत को तकसीम करता था सरकशी करने के लिए, और वो इस तकसीम के ज़रिए से उन पर हुक्मरानी करता था। आज का इस्तेमार और सदियों का इस्तेमार, हिकमत अमली एक ही है। आज का इस्तेमार भी इस ज़मीन पर लोगों को तकसीम करके अपनी हुकूमत बरकरार रखना चाहता है और वो जगह जगह पर टुकड़ों टुकड़ों में मुसलमानों को तकसीम कर रहा है बतौर ख़ास। लेकिन इस हिकमत अमली के मुकाबले में वो लोग भी पैदा होते हैं जो इस्तेमार के मुकाबले में खड़े होते हैं और इसी फिर रूए ज़मीन पर एक दूसरा गिरोह जन्म लेता है जो इस्तेमार के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करता है और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फिर अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इस गिरोह की इस्तेमार आबियारी भी करता है, परवरिश करता है।
بلکہ یوں کہیں کہ ان لوگوں کو اپنا اثاثہ سمجھتا ہے، اور سیدی علامہ عارف الحسین حسینی اور سیدی شہید پاکستان ڈاکٹر سرفراز نعیمی رحمہ اللہ کی صورت میں جو لوگ استعمار کے مقابلے میں کھڑے ہوتے ہیں وہ اپنی لائبلٹی سمجھتا ہے اور ان کو راستے سے ہٹاتا ہے اور ان کو شہید کرواتا ہے، ان پر گولیاں چلواتا ہے، اور اپنے ان ایسٹس کو مضبوط اور مستحکم کرنے کے لیے عالم اسلام پر انہیں مسلط کرتا ہے بادشاہتیں دے کر۔ لیکن ایک استعمار کی حکمت عملی اور اسٹریٹجی ہے، ایک میرے رب کی حکمت عملی اور اسٹریٹجی ہے، اور میرے رب کی حکمت عملی ہمیشہ کامیاب و کامران رہتی ہے، ہمیشہ غالب رہتی ہے۔ کون سوچ سکتا تھا کہ آج کے استعمار کا سب سے بڑا سرغنہ، سب سے بڑا بدماش امریکہ ایک عرب ملک میں جائے گا، اپنے نمائندہ ملک میں جائے گا تو اس کو بڑی رسوائی کا سامنا جو ہے وہ کرنا پڑے گا، اس کے استقبال کے لیے کوئی نہیں آئے گا، اس کے لیے ریڈ کارپٹ جو ہے وہ نہیں بچھائی جائے گی۔ تو یہ اللہ کے فیصلے ہیں کہ وہ جسے چاہتا ہے عزت عطا فرماتا ہے، جسے چاہتا ہے ذلت و رسوائی سے دوچار کرتا ہے۔ ہمارا فرض یہ ہے کہ ان شہداء کے نقش قدم پر ہم چلیں، اپنی جانوں کے نذرانے دین اسلام کی خدمت کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں۔ اگر ہم ایسا کر گئے تو ہم بھی انہی لوگوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے شہدائے کربلا تک پہنچیں گے، شہدائے بدر و حنین تک پہنچیں گے۔ اور اگر ہم نے اپنے ذاتی مفادات کے لیے، اپنی ذاتی مفادات کے لیے اور تشخص کے لیے اگر ہم نے اپنی زندگی کو بالکل سکون اور عیاشی میں رکھا تو یاد رکھیے کہ استعمار جو ہے وہ آپ کو بھی نہیں چھوڑے گا، استعماری قوتیں آپ کو ختم کر کے دم لیں گی۔ یہ مت سمجھیے کہ جو استعمار کی پلٹون میں جو لوگ داخل ہیں وہ محفوظ ہیں۔ میں انہیں بتا دینا چاہتا ہوں کہ وہ عرب ممالک میں بیٹھے ہیں یا عجم ممالک میں بیٹھے ہیں، وہ آپ کے ذریعے سے ان اہل حق کے راہیوں کو ختم کرتا ہے، پھر دوسرا مرحلہ آتا ہے کہ وہ تمہیں ختم کرتا ہے اور تمہیں صفحہ ہستی سے مٹاتا ہے، تمہاری بادشاہتیں ختم کرتا ہے اور تم کو حرف غلط کی طرح مٹا کر دم لیتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے لیے یہ راستہ جو شہادت کا راستہ ہے یہ بہترین راستہ ہے، لیکن یہ مشکل راستہ ہے۔ لیکن یہ شہداء اور ان کا خون ہمیں اپنی طرف بلاتا ہے اور کہتا ہے کہ یہ ہے تو مشکل سفر، لیکن یہ سفر ہے کوئے جانا، یہاں قدم قدم بلائیں، جس زندگی ہو پیاری وہ یہیں سے لوٹ جائے، وما علینا الا البلاغ المبین۔ ماشاءاللہ